बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ नई पॉलिटिकल डेवलपमेंट से करेंगे। आपको बताएं, अब से कुछ देर पहले बनी गाला में इमरान खान की ज़ेर सदारत तहरीक इंसाफ का इजलास जारी था। इस इजलास में फैसला किया गया, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान जिन 9 हल्कों में ज़िमनी इलेक्शन होना है उन 9 हल्कों में वो खुद उतरेंगे। इससे पहले आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ के 9 अरकान के कौमी असम्बली से इस्तीफे मंजूर होने के बाद इलेक्शन कमीशन ने ऐलान कर रखा है कि 25 हल्कों में, आपको बताएं कि 25 सितंबर को इन 9 हल्कों में इलेक्शन होना है, जिसके बाद तहरीक इंसाफ का ये फैसला कि इमरान खान खुद इन हल्कों में उतरेंगे, किसी और कैंडिडेट को इस हल्के में नहीं उतारा जाएगा। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वड़ाइश हमारे साथ मौजूद हैं। अदील, बताइएगा, बड़ा अहम फैसला किया गया है तहरीक इंसाफ की जानिब से, यानी कि कोई और कैंडिडेट नहीं होगा, इन 9 के 9 हल्कों में इमरान खान साहब खुद ही उतरेंगे? जी बिल्कुल, और ये फैसला इसलिए किया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समझती है कि अगर 9 के 9 हल्कों में, जो कि 25 सितंबर को जहां पोलिंग होने जा रही है, इमरान खान अगर इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं तो शायद वो तमाम हल्कों में जीतने की सलाहियत रखते हैं। तो ऐसे में इलेक्शन कमीशन ने जब आज शेड्यूल जारी किया और कल से इस शेड्यूल का पहला मरहला यदि पब्लिक नोटिस जारी हो जाएगा तो उसके बाद जो फाइलिंग ऑफ नॉमिनेशन पेपर 10 अगस्त से 13 अगस्त को होगा, तो उसमें इमरान खान भी अपने नॉमिनेशन पेपर फाइल करेंगे और 25 सितंबर को इस पे चूंकि पोलिंग होनी है और इसमें बुनियादी तौर पे इसका जो स्पिरिट है वो ये है कि मैदान खाली नहीं छोड़ना पीडीएम जमातों के लिए, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि अगर मैदान खाली छोड़ा जाता है तो ऐसी सूरत में जो वो 1-2 वोटों के सहारे खड़े हैं तो वो अपनी चूंकि स्ट्रेंथ इसको बढ़ाना चाहते हैं और यही वजह है कि मखसूस जो इस्तीफे हैं उन्हें मंजूर किया गया है और उसके बाद यहाँ पर इंतखाबात करवाए जा रहे हैं। अब मर्दान है, चारसदा है, पिशावर है, कुर्रम फैसलाबाद, ननकाना साहिब, मलीर, जो कोरंगी कराची है और इसके अलावा कराची साउथ है। यहाँ पर अब चूंकि इलेक्शन कमीशन ने इन 9 हल्कों में इलेक्शन के हवाले से शेड्यूल जारी कर दिया है, बाकी 2 मखसूस नशिस्तें हैं उसमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नॉमिनेशन मांगी गई हैं, तो ऐसे में उस प्लान को डिस्टर्ब करना है बुनियादी तौर पे, क्योंकि बाद में नशिस्तें तो ये छोड़नी होगी, पार्लियामेंट से तो बाहर है ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, लेकिन वो समझते हैं कि जो पीडीएम का ये प्लान है अपनी स्ट्रेंथ इसको बढ़ाने के हवाले से उसको बुनियादी तौर पे हिट करना है और उसमें इमरान खान का खुद तमाम हल्कों में आने का फैसला इसीलिए है ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अलग अलग जो कैंडिडेट्स हैं वो खड़े करने के बाद जो कैंपेन करनी पड़ेगी, इस तरह से वो आसानी से ये ज्यादा से ज्यादा नशिस्तें जीत सकते हैं। और अब से कुछ देर पहले हमारी मुलाकात हुई इमरान खान से, तो इमरान खान ने ये खुद बताया कि ये फैसला हो गया है, हमारी लीगल टीम ने इसका जायजा लिया है और वो ये समझते हैं कि चूंकि इससे पहले भी 5 हल्कों में एक मरतबा इलेक्शन लड़ चुके हैं तो ऐसे में कोई ऐसी कानूनी कदगन उनकी टीम के मुताबिक उन्हें नजर नहीं आती, तो वो अब जो नॉमिनेशन पेपर 10 अगस्त से 13 अगस्त के दरमियान जमा होने हैं उसमें इमरान अदील वड़ाइश, आपने क्या कहा, इससे पहले 5 हल्कों में ऐसा इलेक्शन लड़ चुके हैं इमरान खान साहब? जी बिल्कुल, इमरान खान इससे कबल जो है वो 5 नशिस्तों पर इंतखाबात जीते थे और उसके बाद उन्होंने बाकी नशिस्तें छोड़ी थी और यही वो दोबारा से इस अमल को दोहराना चाहते हैं, डिस्टर्ब करना चाहते हैं इस अमल को दोहरा कर। अच्छा, ये बताइएगा अदील वड़ाइश की ये इमरान खान साहब का जाती फैसला है या जब ये हिकमत अमली तय की गई होगी कि अब क्या करना है, 9 हल्कों का ज़िमनी इलेक्शन आ रहा है, तो रहनुमाओं की जानिब से उन्हें मशवरा दिया गया? जी, रहनुमाओं की जानिब से उन्हें मशवरा दिया ये गया कि पार्लियामान में तो अभी वापस आने के कोई इम्कानात नहीं है, ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चूंकि पार्लियामान में वापस आ रही है, तो इसलिए उनके 9 कैंडिडेट्स आ जाएंगे, अगर वो जीत भी जाएंगे तो पार्लियामेंट में तो उन्होंने जाना नहीं है। तो इसका बुनियादी मकसद सिर्फ पीडीएम के उन जो कैंडिडेट्स हैं उनका मुकाबला करके उनको हराना है। यही वजह है कि इमरान खान जब हर हल्के में खुद उतरेंगे तो उसके बाद जो पीडीएम का ये प्लान है जो वो समझते हैं कि जी यहाँ से जीतना उनके लिए आसान है, तो इसे मुश्किल बना दिया जाएगा। इस आसान काम को मुश्किल बनाना चाह रहे हैं साबिक वजीर आजम इमरान खान। बहुत शुक्रिया। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वड़ाइश हमारे साथ मौजूद थे। साहब, इसका कानूनी पहलू लेकर आपकी जानिब आऊंगी, लेकिन इससे पहले शामी साहब आप बताइएगा कि ये सियासी हिकमत अमली जो तहरीक इंसाफ ने बनाई है कि इमरान खान साहब खुद इन तमाम के तमाम 9 हल्कों में उतरना चाह रहे हैं, तो ये ठीक है? तहरीक इंसाफ इससे जो नताइज हासिल करना चाह रही है वो कर लेगी? देखिए, ये एक बड़ा दिलचस्प फैसला है
عمران خان کیونکہ روایتی سیاستدان نہیں ہیں، وہ نئے نئے تجربے کرتے ہیں، اور اس سے پہلے بھی ایک انتخاب میں انہوں نے کئی نشستوں سے حصہ لیا تھا، لیکن ساری نشستوں پہ تو وہ کامیاب نہیں ہوئے تھے، لیکن متعدد رہنما بر صغیر میں 2 نشستوں پر یا 3 نشستوں پر انتخاب لڑتے رہے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے بھی 1970 کے انتخابات میں لاہور سے انتخاب لڑا تھا، لاڑکانہ سے لڑا تھا، اور ڈیرہ اسماعیل خان سے لڑا تھا مولانا مفتی محمود کے مقابلے میں۔ تو مولانا مفتی محمود کے مقابلے میں تو ان کو شکست ہوئی تھی اور 2 حلقوں سے وہ جیت گئے تھے، لیکن اب جیتنے کے بعد آپ کو ایک نشست رکھنا ہوتی ہے اور باقی سب خالی کرنی ہوتی ہے، اور کوئی قدغن نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن نے ہمارے یہاں بحث تو بڑی ہوئی ہے کہ اس سے وسائل ضائع ہوتے ہیں، اس لیے اس پہ پابندی لگنی چاہیے کہ کوئی شخص جو ہے 1 سے زیادہ نشستوں پر یا 2 سے زیادہ نشستوں پر انتخاب نہ لڑ سکے، لیکن قانون میں کوئی ایسی تبدیلی کی نہیں گئی۔ تو عمران خان صاحب اگر 9 نشستوں پہ کھڑے ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ نشستوں سے منتخب ہونے کے بعد وہ پھر استعفیٰ دیں گے اور پھر ان پہ انتخابات ہوں گے، اور اس طرح دوسری نشستیں خالی ہو گئیں تو وہاں بھی وہ ایکسرسائز کر سکتے ہیں۔ تو بڑی ایک دلچسپ صورتحال پیدا ہو جائے گی، یعنی آپ انتخابات برائے انتخابات کر رہے ہوں گے۔ اس سے عمران خان صاحب اپنی شخصیت کی دھاک بھی بٹھانا چاہتے ہیں کہ اگر وہ ہر نشست پہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو یا زیادہ تر نشستوں پہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو ان کی مقبولیت جو ہے وہ اس کا پرچم بھی پورے ملک میں لہرائے گا، اور اس طرح وہ قومی اسمبلی جو ہے اس میں بھی یعنی وہ اس میں بھی شامل نہیں ہوں گے اور چین سے بھی بیٹھنے نہیں دیں گے حکومت کو۔ تو یہ ایک بڑا چیلنج ہے، بڑا دلچسپ چیلنج ہے، اور اس طرح کا چیلنج میرا خیال ہماری بر صغیر کی تاریخ میں کسی سیاسی لیڈر نے اس سے پہلے اپنے حریفوں کو نہیں دیا۔ اب دیکھیں کہ وہ اس کا کیا جواب دیتے ہیں، کوئی قانون میں تبدیلی کرتے ہیں یا وہ بھی خم ٹھوک کر میدان میں آتے ہیں۔ تو بڑا ایک ایسی صورتحال پیدا ہوئی ہے جو میرا خیال بڑی دلچسپی کا باعث ہوگی، اور ہماری تاریخ میں ایک نئے باب کا اضافہ ہوگا اس سے۔ تاریخ میں آپ کہہ رہے ہیں شامی صاحب ایک نئے باب کا آغاز ہو جائے گا۔ سعد رسول صاحب، اس سے پہلے جنرل الیکشن میں 5 نشستوں پر عمران خان صاحب الیکشن لڑے، 1 نشست اپنے پاس رکھی، اب وہی تجربہ دہرانے جا رہے ہیں، 9 نشستوں پر خود ہی عمران خان صاحب الیکشن لڑیں گے۔ یہ بتائیے گا کہ قانونی ماہرین کی ٹیم نے عمران خان صاحب کو تو سیٹسفائی کر دیا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے اس میں کوئی قانونی قدغن نہیں ہے، عمران خان صاحب ایسا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے قانونی ٹیم کی جو ان کی اوپینین ہے، جس طرح ابھی شامی صاحب نے ایکسپلین کیا، قانون یہ نہیں کہتا کہ آپ میکسیمم کتنی سیٹس کے اوپر لڑ سکتے ہیں۔ وہ یہ کہتا ہے کہ قانون بڑا واضح طور پہ کہتا ہے کہ آپ 1 یا 1 سے زیادہ سیٹوں کے اوپر کوئی بھی شخص کینڈیڈیٹ ہو سکتا ہے۔ جب کوئی شخص 1 سے زیادہ سیٹوں کے اوپر ہوگا تو وہ کتنی سیٹوں کے اوپر ہوگا اس کا تعین قانون نے نہیں کیا، جس کی وجہ سے جس طرح شامی صاحب نے بھی ابھی فرمایا، صرف پاکستان میں نہیں پورے بر صغیر میں، وہاں پہ بھارت میں بھی، بنگلہ دیش میں بھی لوگ جو پولیٹیکل ڈائنسٹیز کے لوگ ہیں ہمارے، انہوں نے ملٹیپل سیٹ سے لڑا ہوا ہے۔ تو اس کے اندر تو میرا خیال ہے کہ قانونی طور پہ کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہوگا، اور اگر یہ قانون بدلنا چاہتے ہیں تو 100 بسم اللہ، یہ تو آپ ہمیشہ ہی کر سکتے ہیں کہ اپنی مرضی کا سسٹم بنا لیں، لیکن اس وقت کے قانون میں بظاہراً کوئی پرائم فیشیو اس کے اندر کوئی قدغن نظر نہیں آتا۔ میں اگر تھوڑی سی سے آگے کی آپ کی اجازت سے گزارش کروں کہ ویسے یہ آئیڈیا مجھے تو بڑا اچھا لگا ہے کہ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ آنے والے الیکشن کے اندر بھی 342 سیٹوں سے ایک دفعہ وہ خود سارے نامینیشن پیپرز بھر دیں اپنے۔ اچھا، اس سے یہ ہوگا کہ میرے اندازے میں وہ کوئی کافی ڈھیر ساری سیٹیں جیت جائیں گے۔ لیٹس ایسے ہی ہم اگر ایک کیاسا رائٹ اندر کہتے ہیں کہ 150، دیکھیے اگر وہ 150 سیٹیں جیت جاتے ہیں، اس کے بعد ان سب کے اوپر بائی الیکشن ہوگا، تو جب بائی الیکشن کے اندر کچھ سیٹیں وہ ہار جائیں گے تو ان کو کم از کم یہ واضح ہو جائے گا کہ ان کے دیگر گرد و نواح کے لوگوں کی وجہ سے اور پارٹی کے ٹکٹ ہولڈرز کی وجہ سے کتنی سیٹیں کم ہو جاتی ہیں پی ٹی آئی کی، ان کی جو میکسیمم سیٹس ہیں وہ میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب شاید خود ہی جیتیں گے۔ اچھا، نون لیگ کے حوالے سے سعد رسول صاحب مجھے بتائیے گا، پھر پروگرام میں ہم آگے بڑھتے ہیں، کہ نون لیگ کے پاس اب کیا قانونی آپشن ہوگی اس کو روکنے کے لیے جو عمران خان صاحب کرنا چاہ رہے ہیں، یا وہ روک سکتے ہیں؟
देखिए, मेरा नहीं ख्याल कि नून लीग के वकला हजरात हो सकता है कि इसको एक जनरल कॉन्स्टिट्यूशनल चैलेंज वो करने की कोशिश करें कि जब आपको पहले से पता है कि एक शख्स जो है अगर वो जीत गया तो उसने बेशतर सीटों से रिज़ाइन कर देना है, तो स्टेट को कॉस्ट पड़ेगी, जो मुतल्लिका कंस्टिट्यूएंट है उसका राइट फिर से इफेक्ट होगा, वो उतनी देर अनरिप्रेजेंटेड रहेगा। तो हो सकता है कि वो एक जनरल कानूनी चैलेंज तो कर दें, लेकिन इसके ऊपर कोई स्पेसिफिक आइनी चैलेंज इस वजह से नहीं हुआ क्योंकि एक तो कानून के अंदर ये कुछ सुकम है या खामोशी है इस बात के ऊपर, और दूसरा इस वजह से कि दोनों पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हमारी दीगर बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके लोग भी, मेंबरान भी मल्टीपल सीट से एक एक इलेक्शन के अंदर या बाई इलेक्शन के अंदर लड़ चुके हैं। जो दीगर कानून की ऑप्शंस नून लीग के पास हैं वो उनको मेरा ख्याल है ज़्यादा रिगरसली परसू करेंगे, जिस तरह के, और मेरे ख्याल में शायद उसमें इतना दम नहीं है जिस तरह के उन्होंने ये इलेक्शन कमीशन के फैसले के बाद बहुत सी चीज़ों में कार्रवाई करने की बात की। मेरा ख्याल है कि उनकी कानूनी टीम उस चीज़ पे ज़्यादा फोकस कर रही होगी, मल्टीपल सीट्स पे इलेक्शन लड़ने का मेरा नहीं ख्याल कि उनका चैलेंज अदालत में रजिस्टर होगा। ठीक हो गया। वफाकी सियासत में दिलचस्प सूरत हाल बनने जा रही है। तहरीक इंसाफ ने फैसला किया कि इमरान खान साहब 9 हल्कों में खुद ही मैदान में उतरेंगे। नून लीग का इसका क्या रिएक्शन होगा अभी तक तो सामने नहीं आया। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं, पंजाब की सूरत हाल की बात करते हैं। पंजाब में क्या चल रहा है, काबीना ने अभी तक हल्फ क्यों नहीं उठाया, इस पर बात करेंगे। डेप्यूटी ब्यूरो चीफ लाहौर हसन रजा हमारे साथ मौजूद हैं। हसन, इससे पहले जो वज़राए आला थे, अगर हम बात करें उस्मान बुज़दार की या हमजा शहबाज की, तो उनकी गवर्नेंस पर बड़ा सवाल उठता रहा, लेकिन परवेज़ इलाही साहब के बारे में कहा जाता है कि बड़ा वो क्विक फैसले लेते हैं। तो क्या वजह है अभी तक ये हल्फ क्यों नहीं उठा सकी पंजाब काबीना? देखिए, इसमें 2 चीजें थी। एक तो ये थी कि यही इतलात कह रही थी कि जैसे चौधरी परवेज लाई हल्फ लेंगे, उनको ये मुतवक्का था कि क्या फैसला आ सकता है, तो फौरी तौर पर कैबिनेट का ऐलान किया जाएगा और ऑथ टेकिंग होगी। लेकिन जो मामला चल रहे थे काफ लीग की तरफ से कि हमारे जो है उनकी तरफ से ये एक मामला सामने रखा गया था कि टोटल 10 सीटें हैं, 8 वजारतें दी जाएं, एक खुद वजीर आला साहब होंगे 9 और एक खातून थी, उनको शायद वो वजारत नहीं देना चाह रहे थे। इस तरह वो चाह रहे थे कि हमारे पास टोटल 9 ओहदे आ जाएंगे। अच्छा। जिस पर जो है साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को जब बताया गया कि हम लिखना चाहते हैं तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमने आपको क्योंकि वजारत आला दे दी है तो हम अब जो है 15 अफराद जो होंगे कैबिनेट के, वो तरीके इंसाफ के वो अफराद होंगे जो पहले जिन्होंने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है, और कुछ अफराद शामिल किए जाएंगे जो आजाद लड़के आए हैं, जो इंतहाई कॉम्पिटेंट है, जिनको वो समझते हैं कि वो अगर फील्ड में उनको टास्क दिया जाए तो वो बेहतरीन रिजल्ट दे सकते हैं। ये मामला चलता रहा, इसमें जो है काफी कोशिश की जाती रही काफी को मिल जाए, और आखिरकार जब वो लाहौर में आए तो उसमें उन्होंने कुछ अफराद को बुलाया जिनको ये टास्क दे दिया गया था, और खुद जो है वज़ीर आला पंजाब ने कुछ अफराद जो काफ लीग के थे उनको भी जो है मदऊ कर रखा था ताकि मुलाकातें करवाई जाएं। इस मामले पर आखिरकार अब ये फैसला हो चुका है कि काफ लीग को तो कोई फिलहाल वजारत नहीं दी जा रही। गुज़िश्ता रोज जो जराए हैं वो ये दावा करते हैं कि मोनिस इलाही साहब ने कोशिश की थी कि 2 वजारतें मिल जाएं, एक मोहम्मद खान भट्टी साहब के अजीज हैं और दूसरा जंग से ताल्लुक रखते हैं, 2 वजारतें अगर मिल जाएं तो जिस पर इमरान खान साहब ने ये कहा कि हम अगले फेज में आपको वजारतें दे सकते हैं, फिलहाल आपको वजारतें नहीं दे सकते। इस पर मोनिस इलाही ने भी ट्वीट करके कहा कि हमें जो वजारत आला मिलती है हम इससे आगे आपसे कुछ नहीं मांगना चाहते। अलबत्ता अब जो है ये तय हो चुका है, कल 11:30 बजे जो है वो गवर्नर हाउस में ऑथ टेकिंग होने जा रही है, और ये बड़ी बात है कि मुस्लिम लीग नून ने ये फैसला किया और बाकायदा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने ये इकदाम दिए गवर्नर पंजाब को कि हम कोई ऐसी रुकावट नहीं डालेंगे, अगर वो ऑथ के लिए कहते हैं तो आप पूरी तौर पर ऑथ लेंगे। गवर्नर हाउस में तैयारियां शुरू कर दी गई हैं, उनको आगाह भी कर दिया गया है और बाकायदा तस्दीक की है प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने कि जो अब जो है वो कल 11:30 बजे ऑथ होगा। कल 11:30 बजे आप कह रहे हैं ओथ होगा। अच्छी बात है, गवर्नर अपनी आईनी जिम्मेदारी अदा करने जा रहे हैं। नून लीग की सियासत की हसन रजा अगर हम बात करें तो बातें हो रही हैं साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की वतन वापसी की, तो इस हवाले से कोई नून लीग के अंदर की खबर बताएं, क्योंकि अब उनके अपने वज़रा भी उन्हें बुला रहे हैं कि जनाब आप आएँ, अब आपकी ज़रूरत है यहाँ पर। जी बिल्कुल, इसमें बड़ी अहम चीज ये थी कि कल एक बड़ी डेवलपमेंट उस वक्त देखने को मिली कि जब वीडियो लिंक पर मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत का हंगामी इजलास हुआ जिसमें नवाज शरीफ साहब भी मौजूद थे, इसहाक डार साहब, जवेद लतीफ साहब वहाँ से लंदन से, और यहाँ से जो है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और दीगर अफराद मौजूद थे। उसमें ये चीज सामने रखा गया कि क्योंकि अगर आम इंतखाबात इसी साल होते हैं या जब भी होते हैं तो हमें जो है एक मजबूत बयानिए की जरूरत है, उससे ज्यादा नवाज शरीफ का पाकिस्तान में होना जरूरी है।
جس پر نواز شریف صاحب نے جو اندر موجود تھے میٹنگ میں، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ نواز شریف صاحب نے یہ بات تسلیم کی اور تجویز سے اتفاق کیا، اور اس کے بعد یہ چیزیں چل رہی ہیں کہ شاید اس ماہ کے آخر میں 30 یا 31 تاریخ کو یا پہلے اگلے مہینے کے سٹارٹ میں وہ پاکستان جو ہے وہ آنے کا امکان ہے۔ اس کے حوالے سے معاملات زیر غور لائے جا رہے ہیں، اور اس میں 4 چیزیں یہ طے کی گئی تھی کہ ہم نے ایسا جو ہے وہ آئندہ انتخاب کا بیانیہ بنانا ہے جس میں یوتھ جو ہے ہم اس کو اپنا کور کر سکیں، اور کیونکہ بیانیہ جو ہے وہ یوتھ کو اور ورکرز کو جو ہے وہ اپنی طرف کھینچنا ہے۔ اس ٹائم ان کے پاس کوئی ایسا بیانیہ نہیں ہے جس کو وہ سامنے رکھ کے اس پوزیشن کو بہتر بنایا جا سکے، اور 1 مہینے کے اندر اندر انہوں نے یہ حسن حسن صرف بیانیہ بنانے کا سوچ رہے ہیں یا اصل میں کوئی بیانیے کے نیچے کوئی پالیسیز بھی سوچی جا رہی ہیں؟ کیا یہ ایک صرف میسج کیمپین ہوگی یا کوئی نواز شریف صاحب کو بتا بھی رہے ہیں کہ گورننس میں بہتری کیسے آئے گی؟ بالکل یہ چیز بالکل درست ہے، اور کل انہوں نے بتایا ہے، اور باقاعدہ وزیر اعظم نے بھی بریفنگ دی اور مسٹر اسماعیل صاحب اور دیگر افراد نے بھی جو ہے ان کو بریفنگ دی، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ اس مہینے کے آخر تک ایک تو ڈالر بڑی مستحکم پوزیشن پر آ جائے گا، دوسرا ہم مہنگائی کو کافی حد تک کنٹرول کر لیں گے جو ان کو بتایا گیا ہے، اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اس مہینے کے آخر تک کافی بڑی تبدیلیاں دیکھنے کو ملیں گی، ہم کافی مثبت جو ہے وہ پہلو کو اجاگر کرتے ہوئے مثبت تبدیلیاں لائیں گے جس سے خاص طور پر مہنگائی کو کنٹرول کیا جا سکے گا۔ اور ایک اور چیز جو سب سے امپورٹنٹ تھی، نواز شریف نے یہ اقدامات دیے ہیں کہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے بہتر کیا جائے، اور ممکن ہے کہ اسی مہینے کیونکہ آئی ایم ایف کی بھی پہلی قسط متوقع ہے تو اس کے بعد بڑی تبدیلیاں دیکھنے کو ملیں گی، پھر ہو سکتا ہے کہ یہ اسی مہینے کے آخر میں پوزیشن سیاسی ایک بڑا جو ہے وہ تبدیلی دیکھنے کو ملے، اور ہر بندہ جو ہے وہ الیکشن کی طرف بھی جا سکتا ہے اور معاملہ کسی اور طرف۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں بڑی تبدیلی دیکھنے کو ملے گی۔ بہت شکریہ، ڈپٹی بیورو چیف حسن رضا ہمارے ساتھ موجود تھے۔ شامی صاحب آپ کی جانب آئیں گے، ایک طرف سابق وزیر اعظم عمران خان پر نااہلی کی تلوار لٹک رہی ہے، توشہ خانہ ریفرنس بھی سماعت کے لیے مقرر ہو گیا، الیکشن کمیشن نے 23 اگست کو عمران خان کو طلب بھی کر رکھا ہے، دوسری طرف عمران خان خود میدان میں اترنے جا رہے ہیں، متوقع نتائج جو تحریک انصاف چاہتی ہے وہ حاصل کر لے گی؟ آپ سمجھ رہے ہیں کہ اگر ان 9 حلقوں میں عمران خان صاحب اترتے ہیں ورسز پی ڈی ایم تو عمران خان صاحب بازی مار جائیں گے؟ دیکھیے، اگر 9 حلقوں میں عمران خان صاحب اترتے ہیں تو بہت مضبوط کینڈیڈیٹ ہوں گے، مگر اس سے پہلے جو انہوں نے جب کئی حلقوں سے الیکشن لڑا تھا تو وہ ہر حلقے سے جیتے نہیں تھے۔ لاہور میں وہ طارق عزیز صاحب کے مقابلے میں جو ٹی وی اینکر تھے بڑے معروف پی ٹی وی کے، ان کے مقابلے میں شکست کھا گئے تھے، کراچی میں بھی شکست ان کو ملی تھی، وہ تو میرا خیال ہے میاں والی سے وہ جیتے تھے، باقی تو وہ نشستیں نکالنے میں کامیاب نہیں ہوئے تھے۔ اور اس وقت میں نے ان سے عرض کیا تھا کہ آپ اتنی نشستوں پر کیوں انتخاب لڑ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کوئی حلقہ خالی تو نہیں چھوڑا جا سکتا، تو میں نے کہا پھر آپ 237 نشستوں پر انتخاب لڑ لیں، وہ کیوں خالی چھوڑ دی ہیں؟ تو اس پر وہ ہنس پڑے تھے۔ ابھی جو سعد رسول صاحب نے کہا، دیکھیے میرا خیال ہے کہ اس وقت مسلم لیگ نون کو اور اس کے اتحادیوں کو غور کرنا پڑے گا۔ یہ جو ضمنی انتخابات اس وقت ہو رہے ہیں ان میں تو شاید قانون میں کوئی تبدیلی نہ ہو سکے، لیکن بعد ازاں کوئی قانون میں تبدیلی ہو سکتی ہے کہ 2 سے زیادہ حلقوں سے کوئی الیکشن نہیں لڑ سکے گا، یا 3 سے زیادہ حلقوں سے کوئی الیکشن نہیں لڑے گا۔ اس طرح کی تعداد جو ہے مقرر کی جا سکتی ہے تاکہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو فردر انتخاب میں حصہ لینے سے روکا جائے۔ اور اگر اس پر بھی غور کیا جا سکتا ہے کہ جو موجودہ انتخابات ہونے والے ہیں ضمنی، ان سے پہلے کوئی قانون میں ترمیم کر دی جائے تو اس طرح کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ بہرحال عمران خان جو ہیں وہ مضبوط کینڈیڈیٹ ہوں گے، اور جو مقامی امیدوار ہیں ان کے لیے بہت مشکل پیدا کریں گے، یعنی بھاری بھرکم امیدوار ہوں گے، ان کا مقابلہ آسان نہیں ہوگا۔ شامی صاحب کچھ ترامیم تو نیب کے حوالے سے بھی ہوئی ہیں جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ بڑے لوگ جو چوری کریں انہیں چھوڑ دیا جائے گا۔ دیکھیے وہ تو قانون بن گیا نا، سینٹ سے بھی منظور ہو گیا، قومی اسمبلی سے بھی منظور ہو گیا، اب صدر مملکت اس پہ دستخط کریں گے، دستخط نہیں بھی کریں گے تو ایک مقررہ وقت کے بعد وہ خود بخود قانون بن جائے گا، یا ہو سکتا ہے کہ وہ اسے جوائنٹ سٹنگ میں پیش کیا جائے۔ تو میرا خیال ہے کہ وہ تو قانون بن گیا ہے اب اور سپریم کورٹ میں چیلنج بھی ہو گیا ہے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ خواجہ حارث جو نواز شریف صاحب کے وکیل تھے اس سے پہلے، وہ اب عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، اور احتساب ایکٹ میں جو ترامیم ہوئی ہیں ان کو انہوں نے چیلنج کیا ہے۔ اب اس میں پی ٹی آئی کا دعویٰ ہے کہ یہ اس سے بہت ریلیف ملے گا جو برسر اقتدار لوگ ہیں ان کو، لیکن
ہمارے اعظم نذیر تارڑ صاحب وہ کہتے ہیں کہ زیادہ تر ترامیم وہی ہیں جو عدالتوں نے جن کی نشاندہی کی تھی. تو اس میں اب عدالت میں یہ معاملہ ہے, اگر کوئی ایسی ترمیم ہوگی جو دستور کے خلاف ہے تو میرا خیال وہ ساقط ہو جائے گی, ادروائز تو پھر ترمیم ہو گئی ہیں. مگر دیکھتے ہیں ایک دو ترمیمیں تو ایسی ہیں ہاں جن پہ میرا خیال ہے بڑے پیمانے پہ اعتراض ہو رہا ہے. یعنی اگر کسی شخص کے پاس کوئی ایسی جائیداد یا ایسے ایسٹس موجود ہیں جو اس کی آمدن سے زیادہ ہوں, تو یہ سمجھا جا رہا ہے کہ پھر اس کو یہ ثابت کرنا چاہیے کہ وہ اس کے جائز ذرائع سے اس نے کمائے ہیں. یعنی پہلے نیب کو یہ ثابت کرنا پڑے گا یہ اثاثے اس کے ہیں. جب یہ ثابت ہو جائے کہ اس کے ہیں تو پھر بارِ ثبوت اس پہ ہونا چاہیے. تو یہ بحث ہمارے یہاں ہو رہی ہے, اب دیکھتے ہیں کہ حتمی شکل کیا ہوتی ہے. بالکل ایسا بھی ہے کہ جھوٹا ریفرنس دائر کرنے والے پر بھی 5 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے. جی شامی صاحب, سعد رسول کی جانب بڑھتے جی بات مکمل کر لیجئے, کیا کہنا چاہ رہے ہیں شامی صاحب؟ اچھا, مطلب یہ ہے کہ اس میں بارِ ثبوت جو ہے, عام قانون جو ہمارا ہے اس میں تو بارِ ثبوت الزام لگانے والے پر ہوتا ہے, لیکن اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر کوئی پبلک آفس ہولڈر ہے اور اس کے پاس ایسے ایسٹس موجود ہیں جن کی نشاندہی ہوتی ہے, ثابت ہو جاتا ہے یہ اس کے ہیں, تو پھر اسے ثابت کرنا چاہیے نا کہ اس نے جائز ذرائع سے کمائے ہیں. تو پھر اس کو تو آپ کھلی چھوٹ نہیں دے سکتے کہ آپ کہیں کہ پہلے آپ ثبوت اکٹھے کریں گے اور پھر اس کے بعد کوئی بات ہوگی. ثبوت تو صرف یہ اکٹھے کرنے ہوں گے, اور اس حوالے سے آج شامی صاحب سماعت بھی ہوئی ہے, اس کے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. سعد رسول صاحب عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے. بالکل سعد رسول صاحب, وقت کم ہے, بریک پر جانے سے پہلے یہ بتا دیجئے کہ اب ان کیسز میں سے نکلے گا کیا؟ ایک طرف توشہ خانہ کا ریفرنس, دوسری طرف یہ جو فنڈنگ والا معاملہ, اس پر بھی نون لیگ عدالت جانے کا ارادہ رکھتی ہے, سپریم کورٹ جائے گی. یہ بتائیے گا کہ ممکنہ کیا نتائج نکل سکتے ہیں ان ریفرنسز سے؟ جی ضرور اس پہ بات کرتے ہیں, لیکن اس کے لیے تھوڑا وقت زیادہ چاہیے ہوگا. آپ کے پاس چند اگر منٹ ہیں تو میں جو شامی صاحب نے بھی نیب کے قانون پہ بات کی اس کے پرسپیکٹو میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب, اور شاید آپ ان کے ساتھ 2 وکیل اور شامل کر لیں, عطا تارڑ صاحب اور رانا ثناء اللہ, ان 4-5 لوگوں کے علاوہ کسی بھی شخص کا, حتیٰ کہ خواجہ حارث صاحب جو اس کے اندر وکیل ہیں, جو ہسٹوریکلی نون لیگ کے وکیل رہے ہیں, ان کا بھی یہ خیال نہیں ہے کہ اس نیب کے ترمیم کے بعد جو کیسز پہلے موجود تھے حکمران جماعت کے بہت سے لوگوں کے, وہ ختم نہیں ہو جاتے, اور کیا یہ آئین کے خلاف ہے یا نہیں. صاحب قطع کلامی کی معذرت, بریک آ رہی ہے, بریک کے بعد اس پر ہم تفصیلاً بات کرتے ہیں, ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اسی پر ہی بات ہوگی. سعد رسول صاحب آپ سے ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سابق وزیر اعظم عمران خان نے بڑا بولڈ ڈیسیژن لیا ہے, کریز سے باہر نکلنے کا فیصلہ کیا ہے کہ 9 حلقوں میں جو ضمنی الیکشن ہوگا وہ خود میدان میں اتریں گے. لیکن اس کے بعد اب سے کچھ دیر پہلے فواد چودھری صاحب پریس کانفرنس کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ جنرل الیکشنز ہونے چاہیے. سعد رسول صاحب, اگر تحریک انصاف جنرل الیکشنز کی طرف جانا چاہتی ہے تو پھر یہ جو کر رہے ہیں کہ 9 حلقوں میں خود اتریں گے, پھر جو سیٹوں سے جیت جائیں گے کچھ چھوڑ دیں گے, ان پر پھر انتخاب ہوگا, تو پھر یہ سارا سلسلہ تحریک انصاف کیوں شروع کرنا چاہ رہی ہے؟ سب سے پہلے بات یہ ہے کہ یہ سارا طریقہ تحریک انصاف شروع نہیں کرنا چاہ رہی. یہ سارا کام جو ہے یہ الیکشن کمیشن کے ایک فیصلے سے شروع ہوا ہے. تحریک انصاف نے تو اپنے تمام استعفے دیے ہوئے ہیں, انہوں نے بھی اور ان کے اتحادیوں نے بھی. تو جب انہوں نے استعفے دیے ہوئے, آپ اگر الیکشن کمیشن سارے استعفے قبول کر لے تو عمران خان صاحب کوئی 134 سیٹوں سے تو نہیں کھڑے ہو رہے ہوں گے, تو ایک جنرل الیکشن کی طرف جانا پڑے گا. الیکشن کمیشن نے 11 سیٹیں پک کی تحریک انصاف کے کہنے کے مطابق, ایسی سیٹیں جہاں پہ ان کو لگا کہ تحریک انصاف کمزور ہوگی اور ان کے متعلقہ کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ کافی اسٹرانگ ہوں گے. ایسی سچویشن کے اندر عمران خان صاحب کی ایک پالیسی ہے, یا ان کی بظاہراً ان کی پارٹی کی ایک پالیسی لگ رہی ہے کہ ہم اسمبلیوں میں نہیں جائیں گے. تو اگر وہ کوئی الیکشن بھی نہ لڑیں, اگر وہ اس کے اندر کنٹیسٹ ہی نہ کریں, تو جیسے بھی فواد چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ پی ڈی ایم کو کھلا میدان مل جائے گا, ان کو 10 سیٹیں 11 سیٹیں اور مل جائیں گی, اور اس وقت جو حکومت 2 سیٹوں پہ کھڑی ہے پھر وہ 12 پہ کھڑی ہوگی اور مزید مشکل ہو جائے گا اس کو ڈسلوج کرنا. عمران خان صاحب صرف یہ چاہتے ہیں کہ ان 10 سیٹوں کے اوپر پی ڈی ایم کے لوگ نہ آ کے الیکٹ ہوں, ان کا نمبر نہ بڑھے. اگر عمران خان صاحب خود ان پہ کنٹیسٹ کرتے ہیں, جیت جاتے ہیں اور ریزائن کر دیتے ہیں,
تو الیکشن کمیشن کو پھر سے ایک اس کے اوپر بائی الیکشن کروانا پڑے گا. تو یہ پروسیس چلتا رہے گا, لیکن پی ڈی ایم کے نمبرز نہیں انکریز ہوں گے. یہ عمران خان صاحب کی پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے, یا یہ ان کی پولیٹیکل اور لیگل اسٹریٹجی لگتی ہے. جو ان کی پیورلی پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے, جو کہ بالکل قانون سے باہر, عدالت سے باہر اور بالکل سیاسی میدان میں لگتی ہے, یہ ہے کہ کسی طریقے تھوڑی سی, یہ میرا خیال ہے شاید آئی ایم ایف اور دیگر چیزوں کی بھی ابھی کچھ اسٹیبلٹی آہستہ آہستہ آ رہی ہے, تو پبلک پریشر کے تھرو, اسٹریٹ پریشر کے تھرو وہ جانا چاہتے ہیں الیکشن کے اندر, اگر حکومت خود ریزائن نہیں کرتی, وفاقی حکومت خود ریزائن نہیں کرتی. سعد رسول صاحب, یہ بات کرتے ہوئے میں اگر آپ کی اجازت سے تو ہے نا, بالکل آپ کو اجازت ہے, لیکن اسی میں میرا سوال بھی نوٹ کر لیجئے کہ تحریک انصاف کے پاس خود صوبوں میں حکومت ہے, وہ ان صوبوں میں اسمبلیاں ڈیزالو کرے, آٹومیٹکلی الیکشن کمیشن اتنے بڑے پیمانے پر ضمنی انتخاب تو نہیں کرا سکتی, تو جنرل الیکشن کی طرف تو جانا ہی پڑے گا. مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن اتنی بڑی سطح پہ ضمنی الیکشن نہیں کروا سکے گی, لیکن اگر الیکشن کمیشن آپ جیسا رحم دل نہ ہوا اور اس نے کہا کہ ہم کروا دیتے ہیں, تو کون سا قانون ہے جو اس کے درمیان میں کھڑا ہوتا ہے کہ نہیں آپ ضرور جنرل الیکشن کال کریں. ایک پولیٹیکل پریشر ہوگا, ایک سوسائٹل پریشر ہوگا, لیکن ہم نے ابھی تک دیکھا ہے کہ الیکشن کمیشن کو اس طرح کی چیزوں سے کوئی غرض نہیں ہے, اور وہ بالکل قانون اور آئین کے مطابق فیصلے کرتا ہے. میں ایک گزارش اور کرتا چلوں, کیونکہ ہم بریک سے پہلے نیب کے قانون پہ تھوڑی سی بات کر رہے تھے, شامی صاحب کے اجازت سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو میٹر نیب کے اندر, جب این آر او پہلی دفعہ آیا تھا 2008 کے اندر, تو این آر او چیلنج ہو گیا تھا سپریم کورٹ کے اندر, اور سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ یہ غیر آئینی ہے. این آر او کا ٹوٹل مقصد یہ تھا کہ ایک قانون کے تحت, ایک قانون کو لا کے, نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس 2009 کو لا کے, قانون کو لا کے کچھ مقدمات, کچھ خاص مقدمات, کچھ خاص لوگوں کے ختم کیے گئے تھے. یہ این آر او تھا آسان زبان میں. عدالت کے اندر جب چیلنج ہوا تو عدالت نے کہا کہ یہ آرٹیکل 25 ڈسکریمنیشن کے خلاف ہے, دیگر بھی بہت سی باتیں کی, اور این آر او کو سٹرائک ڈاؤن کر دیا کہ غیر آئینی ہے. یہاں پہ بھی جو نیب کی ترمیم ہے, اس میں ہوا کیا ہے کہ ایک قانون کے ذریعے, ایک قانون کی امینڈمنٹ کے ذریعے کچھ مخصوص لوگوں کے کچھ مخصوص مقدمات کم کر دیے گئے ہیں نیب کی جورسڈکشن سے, یا نکال دیے گئے ہیں. یہ چیلنج بھی تقریباً ایٹ پار ہے اس چیلنج کو. اس کو بھی این آر او اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ بھی قانون کے تھرو وہی کیا گیا جو پہلے این آر او میں کیا گیا تھا. تو اس وجہ سے اس کا سپریم کورٹ کا چیلنج بڑا سٹرونگ ہوگا, کیونکہ پہلے سپریم کورٹ این آر او سٹرائک ڈاؤن کر چکی ہے. ٹھیک ہے, شامی صاحب آپ کی جانب آئیں گے. فواد چودھری نے کہا ہے 48 گھنٹے میں سامنے آ جائے گا کہ ہمارا اگلے لاہ عمل کیا ہوگا, اور اس حکومت کو 1 ماہ سے زیادہ ہم چلنے نہیں دیں گے. کیا کرنے جا رہی ہے تحریک انصاف؟ یہ تو تحریک انصاف ہی بتائے گی کہ اس کے پاس کون سا ایسا فارمولہ ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں 48 گھنٹے کا انتظار کرنا پڑے گا. دیکھیے, حکومت جو ہے اس کے پاس وہ بڑی کمفرٹیبل ہے, کیونکہ کوئی اپوزیشن اسمبلی میں موجود نہیں ہے, تو اب حکومت کو تو کوئی روکنے ٹوکنے والا کوئی ہے نہیں. اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ 2 نشستوں کی اکثریت ہے, اس میں بھی کوئی وزن نہیں ہے, کیونکہ جب اپوزیشن موجود ہی نہیں ہے تو پھر 2 نشستیں ہوں 3 نشستیں ہوں, اس سے کیا فرق پڑتا ہے اس کی اکثریت سے. تو یہ تو فواد چودھری صاحب جو ہیں یہ پہلے کہہ چکے ہیں کہ صدر مملکت جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہہ سکتے ہیں وزیر اعظم کو. لیکن میری جو گزارش ہے اس میں کہ وہ جو صدر صاحب اگر یہ کہیں گے تو جو پریزنٹ اینڈ ووٹنگ, جو لوگ حاضر ہوں گے ان کی اکثریت ان کو ووٹ دے دے گی اعتماد کا. اگر کوئی ان کے پاس کوئی اور ایسا فارمولہ موجود ہے تو وہ 48 گھنٹے میں منظر عام پر لے آئیں, لیکن بظاہر تو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی کہ وہ حکومت کو اتنے دباؤ میں لائیں کہ وہ کولیپس کر جائے. ایک بات, دوسری بات میں آپ سے یہ عرض کروں, ابھی بات ہو رہی تھی الیکشن کمیشن کی, میں بصد ادب عرض کروں گا کہ یہ جو ضمنی انتخابات کا فیصلہ ہے یہ الیکشن کمیشن نے نہیں کرنا. یہ سپیکر جو ہیں قومی اسمبلی کے, وہ جب بھیجیں گے استعفے الیکشن کمیشن کے پاس, تو پھر وہ ان نشستوں کو ویکنٹ ڈکلیئر کرے گا, خالی ڈکلیئر کرے گا. تو قاسم سوری صاحب جو ڈپٹی سپیکر تھے انہوں نے استعفے قبول کرنے کا اعلان کیا, لیکن سپیکر نئے جب منتخب ہوئے انہوں نے ان کو روک لیا. اسمبلی سیکریٹریٹ نے ان کو پروسیس نہیں کیا. الیکشن کمیشن کے پاس جب تک سپیکر
इस्तीफे नहीं भेजेगा वो उनको कबूल करने का मजाज नहीं है। ये बात हमें अब स्पीकर के पास ये इख्तियार नहीं है इस्तीफे रोकने का, ऐसा ही है, नहीं रोक सकता इस्तीफे? भाई अगर स्पीकर कह रहा है कि आप मेरे पास आएं और इसकी तौसीक करें और अरकान वहां जा नहीं रहे, लेकिन ये मामला तो स्पीकर के और तहरीक इंसाफ के दरमियान है। ये इलेक्शन कमीशन का मामला उस वक्त बनेगा जब इलेक्शन कमीशन के पास वो इस्तीफे पहुंचेंगे। जो ही वो इस्तीफे पहुंचेंगे वो सीटें जो है खाली डिक्लेयर हो जाएंगी, एक बात। दूसरी बात ये, जहां तक एहतसाब की बात हो रही है, अभी साथ साहब ने फरमाया कि एनआरओ की बात की, और जो परवेज मुशर्रफ के दौर में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा के साथ मामला हुआ था, इफ्तिखार चौधरी साहब की ने उसको फिर कलअदम करार दे दिया, लेकिन उसका नतीजा कुछ नहीं निकला, वो मुकदमे रिवाइव नहीं हो सके। और ये देखिए वो जो सारे मुकदमे थे, क्योंकि वो मार्शल्ला के दौरान में ज़्यादातर कायम हुए थे, इस वजह से उनके बारे में शकूक व शुबहात थे। तो जब उनको अदालतें जब आगे बढ़ के ऐसी कार्रवाई करती हैं, अमली तौर पर उनको कोई नतीजा नहीं निकलता। और ये इस वक्त जो नैब ऑर्डिनेंस में तरामीम हुई हैं, उनको आप एनआरओ नहीं कह सकते, क्योंकि जो बुनियादी हकूक हैं उनको सल्ब करके आप एहतसाब का कानून नहीं बना सकते। आप उसे नाकाबिले जमानत बना दें, आप लोगों जो एरर ऑफ जजमेंट है उसको आप करप्शन करार दे दें, और 90 दिन आप लोगों को अपनी रिमांड में ले लें। इस तरह के इक़दाम जो हैं दुनिया का कोई कानून उसकी इजाज़त नहीं देता। और हमारे यहाँ ये सारे काम जो हैं, एसेट्स का सुराग लगाना, उनकी सज़ा देना, ये सब एफबीआर के काम हुआ करते थे। और दुनिया में भी, इंडिया में भी आप देख लें, वहाँ उनका सेंट्रल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू वो ये काम करता है। ये नैब वहाँ मौजूद नहीं है, फिर भी काम चल रहे हैं। तो ये सारे जो हम कानून पे कानून बनाते चले जाते हैं, अदारों पे अदारे बनाते चले जाते हैं। सियासत खेलने में मगन है, अपनी अपनी अनाओं की सियासत यहाँ पर जारी है। हर रोज एक नई बात कर दी जाती है कि हम तुम्हें नहीं चलने देंगे, हम तुम्हें नहीं चलने देंगे, किसी को पंजाब में नहीं आने देंगे तो कोई विफाक में किसी को नहीं आने देगा। लेकिन जिसे हम नज़रअंदाज कर रहे हैं वो है कश्मीर, हमारा हिस्सा, जिस पर भारत ने अपना जुल्म सितम बरकरार रखा हुआ है, बल्कि हर गुजरते दिन के साथ वहां पर अपना जुल्म और सितम बढ़ाता जा रहा है। 5 अगस्त को हम यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाते हैं। कश्मीर की खुसूसी हैसियत का भारत ने खात्मा करके यहाँ पर जुल्म की इंतहा कर रखी है। कश्मीरी रहनुमा मशाल मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये बताइएगा कि पाकिस्तान को मजीद कौन से इक़दामात करने की ज़रूरत है कि जो सिलसिला चल निकला है वो अब दुनिया की नज़र में तो है, लेकिन दुनिया इसके खिलाफ कोई इक़दाम भी उठाए? देखिए, इस वक्त सख्त ज़रूरत है हम लोगों को एक इमरजेंसी बेसिस के ऊपर एक बाकायदा इसके ऊपर एक नेशनल सिक्योरिटी डायलॉग कराया जाए कश्मीर के मसले पे, और कम से कम 10 साल की पॉलिसी बनाई जाए जिसमें सारे स्टेक होल्डर्स, इदारे और पॉलिटिकल पार्टी, जो पोलराइजेशन होगी इस मुल्क के अंदर, वो सब बैठें और 10 साल की पॉलिसी बनाएं कि किस तरीके से यूएन के अंदर जो इंटरनेशनल अदालतें हैं उसके अंदर हमारा केस लेके जाया जाए। और जो नस्ल कुशी की जा रही है, पहले तो हिंदुस्तान की दहशतगर्द आर्मी थी 5 अगस्त 2019 से पहले, अब 60 लाख इंडियंस वहाँ पे सेटल हो रहे हैं, जो आधी हमारी कश्मीरी पॉपुलेशन के बराबर है, जो इंडिजिनस पॉपुलेशन है। तो 1 साल में वो मेजॉरिटी बन जाएंगे, फिर तो सारा गेम प्लान जो इंडिया का है वो उसके अंदर वो कामयाब हो जाएगा। तो 50 साल इंडिया और पाकिस्तान की डायलॉग बाजी रही है, मगर इसमें हर दफा धोखा ही मिला है। तो अब इंटरनेशनली ही जाने का तरीका है, और इसके ऊपर यूएन की ओवर अ डजन करारदादें हैं। और जब तक हम लीगल फ्रेमवर्क नहीं तैयार करेंगे कि हमने अब इंडिया के साथ वेस्ट नहीं करना टाइम को मनाने के लिए या डायलॉग की तरफ, तो हम लोग अपने इंटरनेशनल जो इदारे हैं, चाहे वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, इंटरनेशनल क्रिमिनल ट्रिब्यूनल है, यूनाइटेड नेशंस का, जिस तरह रवांडा यूगोस्लाविया में बिल्कुल ऐसी सूरत हाल थी जिस तरह उन्होंने उसको बनाया, इन कामों के ऊपर लॉबी करें कि हम एक्टिवेट करें, क्योंकि दुनिया का 50 साल यही इंप्रेशन रहा है यूनाइटेड नेशंस का कि ये आपस में ही दोनों ममालिक कश्मीरियों को बिठा के इस मसले को हल कर लेंगे, मगर अब तो ऐसा है ही नहीं। कश्मीरी लीडरशिप को भी मैडम अगर आप मुनासिब समझें एक सवाल। जी साद रसूल साहब, आप सवाल कीजिए। जी मैडम, आपने और हम सब की दुआएं, हम सब के दिल, हम सब की मोहब्बतें जो हैं वो कश्मीर के साथ हैं। मैडम आपसे सवाल ये है कि जो आपने तरीका बताया ये दुरुस्त है, लेकिन ये रियासती सतह के ऊपर होगा, और आपसे जो सुनने वाले आपके सकत सारे पाकिस्तान के तूल अर्ज़ में लोग हैं वो रियासती पॉलिसी को उस तरह इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते।
क्या सिटीज़न लेवल के ऊपर पाकिस्तान में आपके सुनने वालों को आप कुछ कहेंगी कि वो अपने अपने लेवल पे क्या करें, कश्मीर के लोगों के लिए कुछ वहाँ चाहिए, कोई हम और किसी तरीके हेल्प कर सकते हैं? ज़रा इस पर भी थोड़ा सी वजाहत कर दीजिए। देखिए, एक बहुत बड़ा सेगमेंट होता है हर मुल्क के अंदर, जब आपने ओपिनियंस को शेप करना होता है या ओपिनियन मेकर बनना होता है, तो उसके अंदर एक तो होती है कि आपकी जो स्टेट की पॉलिसी होती है, एक आपके जो इंस्टीट्यूट्स होते हैं, चाहे वो आपका, अब तो मीडिया भी एक अदारा बन गया है, जिस तरह वो इन्फ्लुएंस करता है, उसमें सोशल मीडिया भी आ जाता है और उसके अंदर प्रिंट और डिजिटल मीडिया भी है। उसके अलावा एक जिस तरह के एक डिफेंस सिस्टम होता है कंट्री का, उसी तरह सिविल सोसाइटी होती है और एक पॉलिटिकल स्ट्रक्चर होता है, आपका पार्लियामेंट कह दें या डेमोक्रेटिक जो भी कह दें। तो जो ओपिनियन शेप होते हैं उसमें एक बहुत बड़ा जो प्रेशर बनता है वो अवाम की ताकत होती है। किसी भी एजेंडे को या किसी भी गोल को, किसी भी नैरेटिव को स्ट्रेंथन करने के लिए अवाम की पावर चाहिए। मगर बदकिस्मती से जो सबसे बड़ा इस खित्ते का सियासी मसला है, पाकिस्तान की जो डिफेंस लाइन है, पाकिस्तान को जो सारा पानी कश्मीरियों के खून से आता है, पाकिस्तान एक एग्रीकल्चरल इकोनॉमी है, पाकिस्तान न्यूक्लियर भी कश्मीर की वजह से बना है। हमारी जब तक वहाँ तहरीक चल रही है पाकिस्तान को पानी आता जा रहा है, मगर ये रियलाइजेशन, और उसी पानी से बिजली बनती है, आपका एग्रीकल्चर चलता है, आपकी इंडस्ट्री के अंदर उसका बहुत बड़ा रोल है कश्मीर का। ऐसे ही तो नहीं शहरा कह दिया था, तो इसके बहुत से डायनामिक्स हैं जिसको अब पाकिस्तान की आवाम को उस तरीके से एजुकेट नहीं किया गया। और उससे भी बढ़ के जो मॉरल और जो रिलीजियस बेस पे मॉरलिटी, ह्यूमैनिटी के भी बेसिस हैं, तो वो जब तक नहीं प्रोजेक्ट किए जाएंगे, मैं नहीं समझती हूँ कि उस तरह की अवेयरनेस आ सकती है। जनरली आवाम हमारे साथ सिंपैथेटिक है, मगर सिंपैथेटिक होना इनफ नहीं है। उनको ये पता होना चाहिए कि कश्मीरी की तहरीक कितनी बड़ी एसेट है पाकिस्तान के सर्वाइवल के लिए और खित्ते के अमन के साथ भी। तो जब तक वो सिविल सोसाइटी के अंदर वो अवेयरनेस नहीं आएगी, और पॉलिटिकल पार्टीज का एक मेजर रोल बनता है वो अवेयरनेस क्रिएट करने का, उसी तरह मीडिया का भी बनता है, तो जब तक ये वो उस तरीके से दिन रात वो उनको बताया नहीं जाएगा एक सबक के सिलसिले में, उस तरीके से मैं नहीं एक्सपेक्ट कर सकती कि अपार्ट फ्रॉम सिंपैथीज जो है कि पाकिस्तान की आवाम जो है कोई एक इनकलाब ले आए। तो उनको उस लेवल पर लाने के लिए बहुत जरूरी है कि उनकी अवेयरनेस कैंपेन हो। मैडम, मुझे शामी साहब के पास जाने, शामी साहब आप कोई सवाल करना चाहेंगे? नहीं, मैं जो मशल जो कह रही हैं उसमें मैं तो उससे मुत्तफिक हूँ। देखिए, कश्मीर कॉज जो है वो हम सब का कॉज है। कोई पॉलिटिकल पार्टी हो, कोई मजहबी जमात हो, कोई स्कूल ऑफ थॉट हो, हम सब कश्मीर के मामले में मुत्तफिक हैं और मुत्तहिद हैं। और आज भी पूरी दुनिया में पाकिस्तानियों ने और कश्मीरियों ने ये यौम इस्तेहसाल कश्मीर बनाया है। पाकिस्तान में भी हम सब ने इत्तफाक राय से मुत्तहिद होकर ये दिन मनाया है। इसमें हमारे यहाँ कोई डिवाइड नहीं है। और ये कश्मीर, हमारी जो सारी जमातें हैं, हमारी अपोजिशन है, हमारी हुकूमत है, हमारी मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं, फिर कश्मीर की क़यादत है जो आज़ाद कश्मीर की है, जो मकबूजा कश्मीर की है, उन सब को मिल बैठ कर लाहे अमल बनाना चाहिए। और जो कुछ किया जा सकता है वो हमें करना चाहिए। जो कुछ किया जा सकता है वो हमें करना चाहिए। शामी साहब, आपका ऐसा कहना है। बहुत शुक्रिया। कश्मीरी रहनुमा मशाल मलिक साहिबा हमारे साथ मौजूद थी। इसके साथ ही ब्रेक की जाने बढ़ने वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम नाज़रीन। हम 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल कश्मीर तो मनाते हैं और अपने भाइयों के हक की आवाज़ बुलंद करते हैं, लेकिन उन्हें उनके हुकूक दिलाने के लिए इन सियासतदानों को ऐसे ठोस इक़दामात करना होंगे कि कश्मीरियों का जो हक है उन्हें वो हासिल हो। इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। कल मुलाकात होगी अल्लाह ने के बाद।